انت سيد هذا الكون انت سيد هذا الكون انت سيد هذا الكون نحن نحبك يا مولا. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عينا يشرب بها المقربون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. معزز علماء الكرام, بزرگوں اور عزیز دوستوں, حق تعالیٰ جل شانہ نے بے شمار نعمتوں سے مجھے اور آپ کو نوازا ہے. اتنی نعمتیں اللہ نے مجھے اور آپ کو عطا فرمائی, دنیا میں کوئی آدمی اس کا شمار نہیں کر سکتا ہے, کیونکہ حق تعالیٰ جل شانہ نے ہی قرآن کریم میں ارشاد فرمایا, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر تم میری دی ہوئی نعمتوں کو اور اس کے احسانات کو جینا چاہو تو نہ گن سکتے ہیں نہ شمار کر سکتے ہیں. تو بے شمار نعمتیں حق تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی, لیکن ان تمام نعمتوں میں سب سے بڑی دو نعمت ہیں. ایک نعمت تو یہ ہے ایمان, کلمہ, اور آج اس موجودہ دور میں اسی ایمان کی قدر کرنے کی اور اسی ایمان پر محنت کرنے کی مجھے آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے. اسی لیے جب بندہ دنیا میں آتا ہے اور دنیا میں جب آتا ہے اس کے پاس بے شمار نعمتیں ہوتی ہیں, لیکن اگر وہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہوتا ہے, ایمان والے کے گھر میں پیدا ہوتا ہے, تو وہ کلمے کے ساتھ دنیا میں ہے, تو اسی کلمے کے ساتھ زندگی گزارنا یہ بہت بڑی بات ہے. اس لیے کہ کلمہ, اس کلمے کی محنت, اسی لیے ان موجودہ اور فتنوں کے زمانے میں جن حالات سے میں اور آپ گزر رہے ہیں, ان حالات میں ایمان پر ڈٹے رہنا, ایمان پر جمے رہنا, استقامت کے ساتھ اپنے آپ کو جمائے رکھنا, ایمان پر باقی رکھنا, یہ بہت بڑی ضرورت ہے. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ایمان پر جمے رہیں. اس لیے علامہ سیری صحتی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے آدمی گزرے ہیں. ایک مرتبہ سفر میں جا رہے تھے, دوپہر میں قیلولہ اور تھوڑی دیر آرام کرنے کی ضرورت پیش آئی, تو کسی ایک طرف کے نیچے تھوڑی دیر کے لیے لیٹ گئے. تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے آواز سنی کہ کہیں سے آواز آ رہی ہے کہ اے سیڑھی سپتی میرے جیسے بن جا. تو
तो वो बेदार हुए, चारों तरफ देखने लगे क्या बात है। तो थोड़ी देर के बाद महसूस हुआ कि ये आवाज उसी दरख्त के अंदर से आ रही है, जिस दरख्त के नीचे और जिस दरख्त के साये में लेटे हुए थे उसी दरख्त के अंदर से आवाज आ रही थी, ए सिंधी सहाबी मेरे जैसे बन जाए। हाँ, कुरान करीम में हक ताला फरमाते हैं, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक वो हर चीज पर आदिर है, वो किसी को भी बोलने की ताकत दे, उसकी कुदरत है, उसकी ताकत है। तो खैर, उस तरफ में से आवाज आई के सीरीज अभी मेरे जैसे बन जाए। उन्होंने तरफ को मुखातब करके कहा कि मैं तेरे जैसे कैसे बन जाऊं, समझ में नहीं आया। क्या क्या मेरे जैसे बन जा, लोग मेरे पर पत्थर फेंकते हैं, लोग मेरे ऊपर हमला करते हैं, मैं सामने वाले को फल देता हूं। अच्छा, तो फिर अल्लामा सीरी सहाबी रहमतुल्लाह ने उस तरह को कहा, बात तो सही है लेकिन जब तेरे अंदर सारी खूबियां हैं तो फिर लोग तुझे जराते क्यों हैं, तेरे लकड़े को जराते क्यों हैं? कि असल में मेरे अंदर सारी खूबियां हैं लेकिन एक खामी है, वो खामी ये है, वो ऐब ये है कि जब हवा का झोंका जिस तरफ आता है मैं उस तरफ झुक जाता हूं, मेरे पत्ते मेरी टहनियां उस तरफ झुक जाती हैं, मैं एक जगह डटे नहीं रह सकता, एक जगह समा हुआ नहीं रह सकता। तो बहुत बड़ा एक पैगाम दिया हमें कि इन हालात की भवन में जहां मैं और आप गुजर रहे हैं तो इन हालात के भवन में हमें इधर उधर अपने आप को झुकाने की जरूरत नहीं है। जो आदमी अपनी पहचानी को मस्जिद में आकर अल्लाह के दरबार में झुकाएगा, जो आदमी अपने पेशाने को अल्लाह की हुजूरी में झुकाएगा उसको पेशाने को किसी और के सामने झुकाने की जरूरत नहीं पेश आएगी। तो खैर कह रहा था कि ईमान पर इस्तेकामत और ईमान पर डटे रहना, ईमान पर जमे रहना, ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह से ईमान की सलामती मांगना चाहिए, ईमान पर डटे रहना चाहिए। लेकिन मुझे आज की इस मुख्तसर मजलिस में एक बार की तरफ तवज्जो दिलाना है, और दूसरी नेमत ये है कि पूर्व अल्लाह का पूर्व हासिल हो जाए, और उलमा ने अल्लाह के पूर्व को हासिल करने के लिए, अल्लाह की नजदीकी हासिल करने के लिए सात या आठ चीजें बयान करवाई है। उनमें से एक चीज है अदब। मुझे आज की मजलिस में इस पर थोड़ी देर गुफ्तगू करना है कि अदब, अदीन कुल्लुहु आदाब। मेरे भाइयों, दीन पूरा का पूरा ये अदब का नाम है, हर चीज का अदब बताया, मस्जिद में आने का अदब, मस्जिद से निकलने का अदब, अपने घर में जाने का अदब, अपने घर से निकलने का अदब, छोटे बच्चे से बात करने का अदब, बड़ों से बात करने का अदब, मस्जिद के इमाम के साथ बात करने का अदब, मस्जिद के मुअज्जिन के साथ बात करने का अदब, गांव के बड़ों के साथ बात करने का अदब, हर आदमी के साथ रहने का अदब सिखाया। अजीन कुल्लुहु आदाब। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अदबनी रब्बी फअहसना तादीबी, कि मेरे रब ने मुझको अदब सिखाया और बेहतरीन अदब सिखाया। अब हमें देखना पड़ेगा हमारे अंदर क्या है, हमारे अंदर अदब है कि नहीं। अदब की वजह से, डिसिप्लिन की वजह से आदमी कहीं से कहीं पहुंच जाता है। इसलिए फरमाया, बा अदब बा नसीब, बे अदब बे नसीब। जो अदब के साथ रहता है वो कामयाब होता है, जो बेअदब के साथ जिंदगी गुजारता है, जिसके दिल में किसी की अजमत नहीं होती है, इसलिए सबसे पहले आदमी अल्लाह का अदब करता है। अल्लाह का अदब का क्या माना? कि जिन चीजों से अपने आप को रोकने का कहा है, जिन चीजों से बचने का हुक्म दिया है, उन चीजों से अपने आप को बचाना, ये भी अदब है, जरूरी चीज है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अदबनी रब्बी फअहसना तादीबी, मेरे रब ने मुझको अदब सिखाया और बेहतरीन अदब सिखाया। इसीलिए मुजद्दिद अल्फ़ सानी अल्लामा सिरहिंदी रहमतुल्लाह अलैह, उनके वाकियात में लिखा है, एक मरतबा
पेशाब की जरूरत के लिए जब वॉशरूम गए और अपनी हाजत को पूरा करने के लिए बैठ ही रहे थे कि अपनी नजर पड़ी अपने हाथों पर, तो हाथों में वो रोशनाई और बोलते थे वो निशानात पड़े हुए थे, तो वापस बाहर निकल आए। क्यों? कि थोड़ी देर पहले कुरान और अहादीस की बातों को जमा कर रहे थे, दीन की दावत की बातों को जमा कर रहे थे, और वो लिखते लिखते उसके निशानात पड़ जाते हैं हमारे हाथों पर, हमारे कपड़े पर। तो उस निशानात को पर नजर पड़ी, फौरन बाहर आ गए। दिल में ख्याल पैदा हुआ कि ये तो वो है जिस कलम के जरिए से, जिस रोशनाई के जरिए से मैं कुरान की बातों को लिख रहा था, मैं अहादीस को लिख रहा था, मैं अल्लाह के नबी की बातों को लिख रहा था, ये मेरे नजदीक ये बेअदबी है। अगर मैं अभी ये पानी डालूंगा जिसकी वजह से ये अच्छा असर उसमें चला जाएगा, एक अदब की वजह से, उसकी अजमत की वजह से, उसकी रियायत की वजह से बाहर निकले और पाक जगह पर जाकर फिर अपने हाथों को धोया। जैसे ही हाथ धोए, अल्लाह ने मुजद्दिदानी और के दिल में यहां किया कि जाओ हमने तुम्हारी मकफिरत कर दी। कितना आसान अमल अदब किया है। तो हमारी जिंदगी में कुरान का अदब हो, कुरान का अदब, हम इतना अदब करते हैं कि उसको अच्छे कपड़े में लपेट कर, अच्छी खुशबू लगाकर अलमारी के ऐसे उबर के खाने में रखते हैं कि फिर पूरा साल हमारा हाथ उस पर नहीं जाता। हम इतना अदब करते हैं, हम उसको निकालते हैं कब? अगर हमारे घर में किसी की मैयत हो गई, हमारे रिश्तेदार में किसी का इंतकाल हो गया, हम कुरान का इतना अदब करते हैं कि ऊपर की मंजिल में रख देते हैं, ऊपर के खाने में रखते हैं, तो फिर हमें उसको लेने की तौफीक नहीं होती। मेरे भाइयों, कुरान का अदब यह है, कुरान का एहतराम यह है कि उसकी तिलावत की जाए, उसको रोजाना पढ़ा जाए, कुरान के अहकाम को समझा जाए, उस पर अमल किया जाए। तो ये है कुरान का अदब। तो इन्होंने अदब किया, इसीलिए जुबेदा खातून बहुत बड़ी अल्लाह की नेक बंदी गुजरी है। उसके बारे में किताबों में लिखा है कि जब उनका इंतकाल हो गया तो किसी ने खाब में देखा, जुबेदा क्या हुआ? कहा कि मेरी मकफिरत हो गई। मेरे भाई, अगर हमारी मकफिरत हो जाए तो सबसे बड़ी बात है। आदमी को, ईमान वाले को हर वक्त यही फिक्र होनी चाहिए, यही दूध रहनी चाहिए कि मेरी मकफिरत हो जाए, मैं कौन सा ऐसा अमल कर लूं जिनकी वजह से मेरा रब उससे राजी हो जाए और मुझे मकफिरत का परवाना दे दे। इसलिए अल्लाह ताला ने हमारे पर करम फरमाया है, हमारे पर मेहरबानी फरमाई है, फजल फरमाया है कि मकफिरत का महीना आ रहा है, मकफिरत का महीना आ रहा है, मुबारक महीना आ रहा है। ये ऐसा मुबारक महीना, ऐसा मकफिरत वाला महीना, कितने लोग ऐसे होंगे हमारी गलियों में, हमारे रिश्तेदारों में, मोहल्ले में, जो गुज़श्ता सात रमजान के महीने में साथ में थे, इंतजार करते थे आइंदा सर रमजान में रोजा रखेंगे, लेकिन इससे पहले दुनिया से चले गए। हमारे पास लोग हैं, हम भी अल्लाह से आहोजारी कर माफी मांगे और मेरे रब हमें भी आने वाले हमारे महीने की बरकतों से, उसके अनवारात से, उसकी रहमतों से हम सबको मालामाल कर, हमें दुआएं मांगनी चाहिए। तो मकफिरत तो कहा कि मेरी तो मकफिरत हो गई। तो बाप ने देखने वाले ने कहा, क्या आप तो बड़े इबादत गुजार थे, वो नहर जुबेर आपने सुनवाई, कई लोगों ने उससे पानी पिया और आज तक वो नहर जारी है, इतना बेहतरीन काम किया है, कैसे मकफिरत नहीं हो सकती? फरमाया नहीं, मेरी जिंदगी का कोई अमल मुझे काम नहीं आया, तो फिर किस अमल की वजह से मकफिरत हुई? फरमाया कि एक मरतबा अपने घर में अपने दस्तरखान पर खाना खाने के लिए बैठी हुई थी और मुअज्जिन ने मस्जिद में से आवाज लगाई, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, और मेरा लुकमा अपने हाथों में था, मैं मुंह में रखने जा रही थी और मुअज्जिन की अजान की आवाज आई और मैंने अपने दुपट्टे को बराबर किया, अपने सर के बालों को ढांक लिया, ये अमल अल्लाह को इतना पसंद आ गया। अल्लाह ने कहा कि अल्लाह ने ऐलान कर दिया, अल्लाह ने वो गैब से आवाज
آواز لگائی کہ میری بندی تو نے میرے نام کی لاج رکھی, میرے آزاد کا تو نے ادب احترام کیا ہے, جا میں نے تیری زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا اور تیرے لیے مغفرت کا اعلان کر دیا. تو ایک عمل چھوٹا سا عمل ہے. آج میں اور آپ دیکھیں مسجد میں اذان کی آواز ہو رہی اور ہمارے ہمیں ہمارا بدن کا رونگٹا کھڑا نہیں ہوتا. اگر ہماری گلی میں سے, ہمارے گھروں کے پاس سے یا ہمارے سوسائٹی میں سے اگر کسی سرکاری یا کسی اور کام کی آواز آ رہی ہو, آدمی سارے کاموں کو چھوڑ دیتا ہے, اس کی طرف اپنے کان کو لگاتا ہے, متوجہ ہو جاتا ہے. یہاں مؤذن پانچ مرتبہ اللہ کا منادی یہ آواز لگاتا ہے, حی علی الصلاح, آؤ نماز کی طرف, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, تیری دکان بڑی نہیں ہے, تیرا کارخانہ بڑا نہیں ہے, تیرا مکان بڑا نہیں ہے, تو بڑا نہیں ہے, تیرا خاندان بڑا نہیں ہے, تیری کوئی سوسائٹی بڑی نہیں ہے, نہ تیرا کوئی سماج بڑا ہے, اگر کوئی بڑی ذات ہے تو اللہ کی ذات ہے, اللہ اکبر, اللہ اکبر. اور دنیا کا مؤذن اور مسجد کا مؤذن یہ اللہ کا منادی اعلان کرتا ہے, ہمیں جھنجھوڑتا ہے, ہمارے دلوں کو اللہ کی طرف متوجہ کرتا ہے. آج کہاں تم برائی ڈھونڈ رہے ہو, کہاں کامیابی ڈھونڈ رہے ہو, کہاں تم کامیابی تلاش کرتے ہو, آؤ, اگر وہ ڈر ہے جو کامیابی رہتا ہے تو وہ اللہ کا ڈر تو عجب ہے. آج ہماری زندگیوں میں میرے بھائیوں عجب نہیں, عجب نکل چکا ہے. ڈسپلن کی زندگی ہمیں کس کے ساتھ بات کر رہا ہے ہمیں اندازہ نہیں ہوتا, ہم کس کے ساتھ کس طریقے سے بات کرتے ہیں, باتیں صرف پچھتانا ہوتا ہے, افسوس کرتے ہیں, اس افسوس سے اور پچھتاوے سے کچھ نہیں ہوگا. آدمی بے دھڑک اپنی زبان کو چلاتا ہے, بے دھڑک اپنی زندگی کو گزارتا ہے. تو نماز کو بھی ادب کے ساتھ پڑھو. آنے والا مبارک مہینہ ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ اگر آدمی کی زندگی میں ادب ہوگا تو پھر اسی لیے فرعونیوں نے اس فرعون سے کہا تھا, اگر ہم موسیٰ علیہ السلام کے اور موسیٰ کے ساتھ مقابلے میں اگر ہم جیت جائیں ہمیں کیا ملے گا؟ فرعون نے کہا تھا میں اپنا قرب تجھے دوں گا, اپنی نزدیکی دوں گا. اگر دنیا کا بڑا آدمی ہمیں کہہ دے آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کو ہمارے ساتھ رہنا ہے, آپ کو چلتے پھرتے ہر قدم پر ہر لمحے پر ہم تمہارا ساتھ دیں گے, آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, تو ہم کتنے بے خوف ہو جاتے ہیں, ایک دم مطمئن ہو جاتے ہیں. یہاں اللہ کی طرف سے آواز ہوتی ہے, اگر تمہاری زندگی میں ادب ہے, ڈسپلین ہے, تو اللہ کا قرب نصیب ہو جائے گا. اور اللہ کی نزدیکی, اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے آدمی کو ادب لانا ضروری ہے, اپنے بچوں میں, اپنے گھر کی عورتوں میں, اپنے سماج میں, اپنے معاشرے میں, اپنی سوسائٹی میں. یہ ادب ہے, یہ ادب کو لانے کی ضرورت ہے. اور ادب آئے گا علم سے, علم نافع. کہ آدمی صرف معلومات تو ہمارے پاس بہت ہیں لیکن علم نہیں ہے. علم کہیں گے اس کو کہ جن کی وجہ سے علم اگر ہے تو آدمی کو عمل کے دروازے پر دستک دیتا ہے, آدمی کو عمل کا ابھارتا ہے. اگر علم ہے تو وہ, اگر عمل نہیں ہے تو سمجھو کہ وہ علم نہیں ہے, وہ معلومات ہے. اسی لیے ہمیں ان موجودہ دور میں ادب کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے, اپنی زندگیوں میں اپنی آخرت کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے. میرے بھائیو, آنے والا رمضان کا مبارک مہینہ بہت عظمتوں والا, بہت رحمتوں والا, بہت برکتوں والا مہینہ آ رہا ہے, بلکہ آنے والی یہ پورے دنوں کے بعد آنے والی رات وہ 15ویں شعبان کی مبارک رات ہے. اس سے پہلے پہلے ہم اپنے آپ کو گناہوں سے پاک اور صاف کر دیں, گناہوں سے. یاد رکھو اپنے نفس کے کنٹرول کو اور اپنے نفس کے سوچنے کو, اس سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے, ورنہ یاد رکھو آدمی گناہوں میں سستا چلا جائے گا. اس لیے علامہ مرسی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نفس کی مثال چھوٹے بچے کے پانی میں ہے. جیسے چھوٹا بچہ دودھ پیتا ہے اور جب بڑا ہو جاتا ہے دوستہ کے قریب قریب اور ماں دودھ چھڑانا چاہتی ہے, بچہ جب روتا ہے اور مائیوں کہے میرا بچہ روتا ہے
अगर माँ को उस बच्चे के रोने पर रहम आ जाए, उसका प्यार आ जाए, उसकी मोहब्बत और ममता उसकी भर जाए और वो बच्चे के रोने पर यूं कहे कि मैं अपने बच्चे को दूध नहीं छुड़ाऊंगी, तो ये उलमा ने लिखा है अगर ये बच्चा बड़ा बन जाएगा दूध की आदत पूरी छुड़ेगा। इसी तरीके से ये नफ्स है, अगर ये नफ्स पर हमने ध्यान नहीं दिया, इस पर कंट्रोल नहीं किया, तो फिर वो हर अदब पर हर लम्हे पर हमें गुनाहों की